बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हो बच्चों? आप लोग उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। ये आपकी नर्दिबान उर्दू है 5वीं जमात की, और आज सफ़ा नंबर 34 यानी 34 पर हमारे पास एक तफ़हीम है शहद की मक्खी से मुताल्लिक़, जिसका हमारे पास कुरान मजीद में भी तज़किरा है और हम बचपन से इसको जानते हैं। शहद की मक्खी वो है जो शहद निकालने के लिए इस्तेमाल होती है, शहद निकालती है, और वो शहद जिसमें अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे भी और इससे मुताल्लिक़ सवाल और के जवाबात हल करेंगे। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर हमसे कहा जा रहा है कि शहद की मक्खियाँ फूलों का जो रस जमा करती हैं वो सब का सब शहद नहीं बन जाता, बल्कि इस रस का सिर्फ 1/3 यानी 3 में से 1 हिस्सा ही शहद बनता है। 1/3 का मतलब क्या होता है बच्चों? कि यानी कि आपके पास 3 कप हैं और 1 कप के अंदर पानी है, तो आप क्या कहेंगे कि मेरे पास 1/3 जो है वो पानी मौजूद है। 1/3 कप, 1/3 कप, या फिर आप इसको ये कह सकते हैं कि 1 कप के 3 हिस्से किए जाएं और उसमें से सिर्फ 1 हिस्सा पानी हो, बाकी 2 हिस्से खाली हों, तो आप क्या कहेंगे कि ये 1/3 है, जिसको अंग्रेज़ी में 1/3 कहा जाता है। ठीक है, तो अब जो शहद की मक्खियाँ शहद निकाल जो रस जमा करती हैं उसमें से सिर्फ 1/3 जो होता है उसका शहद बनता है। शहद की मक्खियों को आधा किलो शहद बनाने के लिए तकरीबन 20 लाख फूलों का रस हासिल करना पड़ता है। ये आप देख रहे हैं कितना मेहनत तलब और कितना मुश्किल एक दुश्वार काम है ये, जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने शहद की मक्खियों को मामूर कर दिया है, यानी उनको उस काम पर लगा दिया है। इसके लिए मक्खियाँ तकरीबन 30 लाख उड़ानें भरती हैं, यानी 30 दफ़ा वो उड़ उड़ कर जाती हैं। मक्खियाँ 30 लाख, कोई मजाक नहीं है बच्चों, ज़रा गौर से देखिए, 30 लाख की बात हो रही है ये, यानी 30 लाख मरतबा फूलों से अपने छत्ते तक आती हैं। ये फासला जो वो इतनी मरतबा आने जाने में तय करती हैं वो तकरीबन 50,000 मील होता है। यानी 30 लाख मरतबा जो वो फूलों तक आती हैं, फूलों से अपने छत्ते तक आती हैं, तो इसके अंदर उनको कितना फासला तय करना पड़ता है? 50,000 मील। यानी वो आने जाने के बजाय अगर एक ही सिमत में सीधा उड़ती रहें तो ये फासला 50,000 मील होता। यानी एक शहर से, एक मुल्क से दूसरे मुल्क वो सिर्फ उड़ उड़ कर चली जाती हैं, सिर्फ शहद जमा करने के लिए। ठीक है, उसके बाद जब छत्ते में फूलों का रस जमा हो जाता है तो उसके बाद शहद बनाने का अमल शुरू हो जाता है। ठीक है, जब जमा हो गया तो अब जो है वो शहद बनाने का अमल शुरू होगा। शहद पहले पानी की तरह होता है, यानी बिल्कुल ही पतला होता है, उसके अंदर गाढ़ापन नहीं होता। हालांकि शहद तो गाढ़ा होता है ना, तो बिल्कुल ही पतला सा जो है वो रस होता है। शहद तैयार करने वाली मक्खियाँ अपने परों को पंखे की तरह इस्तेमाल करके फालतू पानी भाप की तरह उड़ा देती हैं। देखा आपने, अल्लाह ताला ने उनको ये भी समझ दी है कि भाई अगर आप इसको हवा लगाओगे तो इसका जो पानी है वो भाप बनकर उड़ जाएगा। ठीक है, जैसा कि हम जब सालन बनाते हैं तो उसके अंदर से अम्मी क्या करती हैं, उसके अंदर से अम्मी चूल्हा तेज़ कर देती हैं, तो उसके अंदर जितना पानी होता है वो जल जाता है, हमारा सालन जितना उनको गाढ़ा रखना होता है वो गाढ़ा हो जाता है। ठीक है, तो उनको मक्खियों को भी अल्लाह ने ये सिखा दिया कि तुम इसका जो पानी, इसका जितना एलिमेंट है वो सारा का सारा तुम इसमें से निकाल दो। कैसे? अपने परों को पंखा बनाकर, यानी कि उसमें से हवा के ज़रिए वो पानी को निकाल देती हैं। जब ये पानी उड़ जाता है तो उसके बाद एक मीठा और गाढ़ा रस बाकी रह जाता है, जिसे ये मक्खियाँ चूस लेती हैं। मक्खियों के मुंह में ऐसे गुदूद होते हैं जो अपने अमल से इस रस को शहद में तब्दील कर देते हैं। यानी जब वो अपने मुंह से निकालती हैं इसको, तो मुंह के अंदर कुछ ऐसे गुदूद होते हैं कि जो वो उस रस को शहद बना देते हैं। ठीक है, अब मक्खियाँ इस तैयार शहद को छत्ते के सुराखों में भर देती हैं। ये सुराख छत्ता बनाने वाली मक्खियाँ इस तरह बनाती हैं कि शहद टिन पैक ग़िज़ा की तरह महफूज हो जाता है। अब आपने देखा होगा बच्चों, इनका जो छत्ता होता है उसके अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं और वो उसके अंदर उसको फिल करती रहती हैं, और ऐसा हो जाता है जैसे किसी टिन पैक के अंदर वो भर रही हों, तो वो ज़ाया भी नहीं होता। शहद की मक्खी जिस तरह शहद बनाती है वो हमारे लिए बेहतरीन मनसूबाबंदी और मिसाली नज़्म व ज़ब्त का नमूना है। तो बच्चों, हमें इससे क्या सबक मिल रहा है इस पूरी बात से? कि मनसूबाबंदी, यानी किसी भी चीज़ को करने के लिए अगर प्लानिंग की जाए और प्रॉपर प्लानिंग के ज़रिए किसी काम को किया जाए
تو وہ کام کتنی بہترین طریقے سے انجام پذیر ہوتا ہے اور اس کام سے آپ کو بہت سارے ثمرات اور فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ اور دوسری چیز ہمیں سیکھنے کو کیا ملتی ہے؟ مثالی نظم و ضبط، جس کو انگلش میں ڈسپلن کہا جاتا ہے، یعنی کہ بغیر بے ہنگم طریقے سے کیے ہوئے، بغیر کسی بد نظمی کے آئے ہوئے، یعنی بغیر شور و غل کے، بغیر لڑائی جھگڑے کے اور بڑے پرسکون انداز میں کسی کام کو سر انجام دینے کو نظم و ضبط کہا جاتا ہے۔ تو ہمیں اس سے ان دو چیزوں کا سبق ملتا ہے۔ عبارت پڑھنے کے بعد اب سوالات کے جوابات حل کرنے صفحہ نمبر 35 پر۔ تو سوال نمبر 1 ہے، مکھیوں کے جمع کردہ رس کا کتنا حصہ شہد بنتا ہے؟ تو صرف 1/3 حصہ شہد بنتا ہے۔ آدھا کلو شہد بنانے کے لیے تقریباً کتنے پھولوں کا رس حاصل کرنا پڑتا ہے؟ تو ہم نے یہ دیکھا کہ ان کو کتنے پھولوں کا رس حاصل کرنا پڑتا ہے، تقریباً 20 لاکھ پھولوں کا رس حاصل کرنا پڑتا ہے۔ شہد کی مکھیاں اپنے پروں سے اڑنے کے علاوہ کیا کام لیتی ہیں؟ وہ شہد کے اوپر سے پانی کو جلانے کا کام کرتی ہیں، اپنے پروں کو وہ پنکھا بنا کر استعمال کرتی ہیں۔ اور شہد کی مکھیاں رس کو شہد میں کیسے تبدیل کرتی ہیں؟ تو وہ اپنے منہ میں رکھتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے منہ میں جو غدود ہوتے ہیں وہ اس کو شہد میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ اور شہد کی مکھی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو ہمیں بہترین منصوبہ بندی اور مثالی نظم و ضبط کا جو ہے وہ سبق ملتا ہے۔ آپ ان جوابات کا یہاں پر اسکرین شاٹ لے لیجئے بچوں۔ اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، جس میں ہم سے کہا جا رہا ہے اس عبارت سے 3 صفات اور ان کے موصوف تلاش کر کے لکھیے۔ بہت آسان سوال ہے، تو ہم اس کے اندر یہاں پر لکھ دیتے ہیں۔ اب صفت کیا ہوتی ہے؟ کسی بھی چیز کے بارے میں جو بات بتائی جاتی ہے، اسم کے بارے میں، وہ اس کی صفت ہوتی ہے، چاہے اس کی تعریف میں کوئی بات کہی جائے، چاہے اس کی برائی میں کوئی بات کہی جائے، یا اس کی تعداد وغیرہ بتائی جائے۔ تو یہاں پر ہم پہلے لکھ دیتے ہیں جیسے 20 لاکھ۔ 20 لاکھ کیا ہے؟ ایک تعداد ہے، اور کس کی تعداد ہے؟ پھولوں کی تعداد ہے۔ تو یہاں پر 20 لاکھ پھولوں، تو 20 لاکھ صفت ہو گئی، اس کا موصوف پھولوں ہو گیا۔ اسی طرح سے یہاں پر ہمارے پاس ہے ایک میٹھا رس، تو رس کیسا ہے؟ میٹھا ہے، تو صفت ہو گئی اور یہ موصوف ہو گیا۔ اور اسی طرح سے یہاں پر ہمارے پاس ہے جیسے کہ گاڑھا۔ گاڑھا کیا ہے؟ شہد، ٹھیک ہے۔ تو یہ شہد بھی کیا ہے؟ ایک صفت، وہ اسم ہے، اور اس کی جو ہے وہ یہاں پر صفت بیان کی گئی ہے، گاڑھا ہونا۔ تو یہ ہمارے پاس صفت موصوف ہو گئے۔ اب آ جائیے، ہمارے پاس کچھ اردو الفاظ دیے ہیں، اس کا ہمیں انگریزی ترجمہ کرنا ہے۔ منصوبہ بندی کہتے ہیں پلاننگ کرنے کو، تو ہم نے یہاں پر پلاننگ لکھ دیا۔ رس کہتے ہیں انگلش میں جوس کو، جوس لکھ دیا۔ غذا کہتے ہیں فوڈ کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد غدود کیا ہوتے ہیں بچوں؟ غدود ہوتے ہیں گلینڈز، یہ ہمارے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں۔ جیسے ہمارا تھوک وغیرہ کہاں سے آتا ہے؟ تو ایک سمجھے فیکٹری لگی ہوئی ہے، جس کو ہم اردو میں غدود اور انگلش میں گلینڈز کہتے ہیں، جو قدرتی طور پہ ہمارے منہ میں تھوک بناتی ہے تاکہ وہ سوکھ نہ جائے۔ بھاپ کہتے ہیں اسٹیم کو، اور تبدیل کہتے ہیں کسی بھی چیز کو کنورٹ کر دینا یا چینج کر دینا۔ تو آپ یہاں پر کوئی بھی میننگ لکھ سکتے ہو، دونوں یہاں پر یوز ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہاں پر کچھ بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر بچوں ہماری یہ تفہیم مکمل ہوتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے کافی کام کی ثابت ہوگی۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔